सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और हिफ्ज़ ईमान में होंगे। जी, तो आज का जो हमारा सबक है वह है हरूफ़ मद्दा किसे कहते हैं, हरूफ़ मद्दा की अदायगी क्या है, हरूफ़ मद्दा कितने हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले हम बात करते हैं हरूफ़ मद्दा कितने हैं। हरूफ़ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव, या। यानी अलिफ से पहले अगर ज़बर आ जाए तो वह अलिफ मद्दा कहलाता है, वाव से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा कहलाता है, या से पहले अगर ज़ेर आ जाए तो या मद्दा कहलाता है। खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश है, ये हरूफ़ मद्दा के मुकाबिल है। हरूफ़ मद्दा को लंबा कितना किया जाता है? हरूफ़ मद्दा को एक अलिफ के बराबर या आप 2 हरकत के बराबर इसको लंबा कर सकते हैं। एक अलिफ के बराबर या 2 हरफ के बराबर इसको लंबा किया जाता है। ठीक है, अगर हम मद्दा को, हरूफ़ मद्दा को नहीं खींचेंगे, उसके मिक़दार का ख़्याल नहीं रखेंगे और उसको हम जल्दी से छोटा सा जैसे हरकत को पढ़ते हैं तो पढ़ जाएंगे, तो हमारा जो मीनिंग है वो चेंज हो जाएगा। जी, तो ये हमारी जो तख्ती है वो है हरूफ़ मद्दा की। अलिफ मद्दा, पहले हमने पढ़ा बा ज़बर बा, फिर हमने पढ़ा बा खड़ी ज़बर बा, अब हमने पढ़ना है अलिफ मद्दा, बा ज़बर अलिफ बा। ठीक है, इसको भी हमने एक अलिफ के बराबर करना है, ठीक उसी तरह जिस तरह हमने खड़ी ज़बर को किया था। इसको हमने पढ़ना है बा ज़बर अलिफ बा, ता ज़बर अलिफ ता, सा ज़बर अलिफ सा, जीम ज़बर अलिफ जा, हा ज़बर अलिफ हा। इसी तरह से हमें पढ़ते जाना है सारा। ठीक है, अब ये मैं आपको ये दोनों बता देती हूँ। बा ज़बर बा, बा खड़ी ज़बर बा ज़बर अलिफ बा, बा बा बा। इसी तरह से ये आपको डिफरेंस बता रहे हैं। ठीक है ना, अब इसकी हम अगर मश्क करेंगे तो वो कैसे करेंगे? ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, ता ज़बर ता, ज़ाता, खा ज़बर अलिफ खा, फा ज़बर फा, खाफा, काना, क़ाला, ताबा, ताला, आदुन, नारुन, क़ादिरुन, हासिदुन, ज़ालिमुन, सवाबन, अस्वाबा, आबिदुन, ضاحكا, حافظ, غاسق, صوابا، كواعب، فواكه، رواسي، داوود، غاوون، ضحاها। क्या है अलिफ मद्दा? चीज़ अलिफ से पहले अगर ज़बर आ जाए तो वो क्या कहलाता है? अलिफ मद्दा कहलाता है। अब ठीक उसी तरह हमारा है वाव मद्दा, वाव से पहले अगर पेश आ जाए तो वाव मद्दा कहलाता है और उसको भी हमें एक अलिफ के बराबर खींचना है और वो भी उल्टा पेश के मुकाबिल इज इक्वल मुकाबिल होता है। ठीक है, पहले हमने बा पेश बू हरकत में पढ़ा, फिर हमने उल्टी पेश पढ़ी बा उल्टा पेश बू। अब हमारा जो वाव मद्दा वो है बा पेश वाव साकिन बू, बा पेश वाव साकिन बू, ता पेश वाव साकिन तू, ता पेश वाव साकिन सू। ठीक है, ये इसी तरह से हमें पढ़ते जाना जो हो खू। उसके बाद हमारी जो इसकी मश्क है वो हम इस तरह करेंगे क़ालू, कानू, सुबूरन, ज़रूना, क़ुलूबन, शुहूदुन। जो हमारी हरकत है शीन के ऊपर, जैसे ये वर्ड है शुहूदुन, मैं इसको जोड़ बता रही हूँ, मैं शीन के ऊपर हरकत है तो हम पढ़ेंगे शू, फिर हमारा वाव मद्दा आ गया, हा पेश वा साकिन हु, शू हु, हमने उसको हु को एक अलिफ के बराबर लंबा किया, फिर हमारी तनवीन आ गई है दाल दो पेश तुम, शुहूदुन। ठीक है, क़ुऊदुन, अऊज़ु, वजूहुन, हूरुन, तफूरु, यक़ूलून, जूइन, यूफून, यंज़ुरून, मंदूदिन, मादूदिन, मासूरन, महफूज़िन, यफ़अलून, यमनऊन, अलमाऊन, वमा नहाकुम अन्हु फ़ांतहू। फिर हमारा जो है वो तीसरा हरूफ़ मद्दा वो है या मद्दा, यानी या से पहले ज़ेर आ जाए तो या मद्दा कहलाता है। पहले हमने हरकत में पढ़ी ज़ेर बा ज़ेर बी, फिर हमने खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर पढ़ी बा खड़ी ज़ेर बी। अब ये है हरूफ़ मद्दा, यानी या मद्दा, या से पहले ज़ेर आ जाए तो या मद्दा कहलाता है।
جیسے با زیر یا ساکن بی، تا زیر یا ساکن تی، سا زیر یا ساکن سی، جا زیر یا ساکن جی، جیم زیر یا ساکن جی. اسی طرح سارا پڑھتے جائیں گے ہم. یہاں پر میں آپ کو یہ جو ہے حرکت پڑھیں گے با زیر بھی، پھر ہم کھڑی زیر کو کیسے پڑھیں گے با کھڑی زیر بھی، پھر ہم مدہ کو کیسے پڑھیں گے با زیر یا ساکن بھی. کھڑی زیر اور حروف مدہ ایک ہی طرح سے لمبا کرتے ہیں، ایک الف کے برابر. اب اس کی مشق کیسے ہے؟ یا مدہ کی الف زبر آ، خوا زیر یا ساکن خی، آخی، نون پیش نو، را زیر یا ساکن ری، نوری. یہ ساری جو ہیں یہ آپ اس کی اگزامپل لے لیں یا مدہ کی، اور یہ مشق بھی ہو جائے گی. کلی، روحی، آوی، دینی، تجزی، کثیر، مجید، محیط، نذیر، کریم، یتیم، علیم، عین، غیض، قیل، سیق، خالدین، لابثین، ماکثین، نوحیہا، ایتونی، اوذینا. جی تو یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا حروف مدہ. الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. ہمارے تین ہیں حروف مدہ. کون کون سے؟ الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. الف سے پہلے زبر آ جائے تو الف مدہ کہلاتا ہے، واو سے پہلے پیش آ جائے تو واو مدہ کہلاتا ہے، یا سے پہلے دیر آ جائے تو یا مدہ کہلاتا ہے. اور اس کی میں نے آپ کو مشق بھی کرا دیا. تو اگلی ویڈیو جو ہے وہ ہماری حروف لین کے بارے میں ہوگی انشاءاللہ. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اور دعا میں بہت سارا یاد رکھیے گا، اور میری ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں تاکہ میں آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی اس کا فائدہ حاصل ہو سکے. اور کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک اور کمنٹ بھی کیا کریں. جس چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آتی انشاءاللہ میں اس کا ضرور جواب دوں گی آپ کو. اور ہو سکے تو میری ویڈیو کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آپ کو ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہر ویڈیو ہر سبق ساتھ ساتھ پہنچتا رہے ایزیلی. اللہ حافظ.